अस्सलाम वालेकुम। अदाद व शुमार के हवाले से हमारी बात चल रही थी, तो उसमें एक बात आजकल बजट की आमद है और वफाकी हुकूमत जो है पाकिस्तान की, उसका बजट आने वाला है, शायद 5-6 जून को मुतवक्को है। और उससे पहले बड़े मुतालबात और मुतालबात ज़र और बड़े बड़े तनख्वाहों के मुतालबात और पेंशन के मुतालबात और ज़रूरतों के मुतालबात चल रहे हैं, ताकि जो आने वाला बजट है उसमें हमारे ये मुतालबात पूरे कर दिए जाएँ। तो केपी के वो एक ऐसा सूबा है जो थोड़ा सा डिफरेंट अपने आप को साबित कर रहे हैं। तो उन्होंने वफाकी बजट से अमूमन जो असूल है वो यही है कि वफाक वाले बजट एक बनाएं। चूँकि एक मुल्क है पाकिस्तान, हमारा इकाइयों पे मुश्तमिल है, तो इकाइयाँ इतनी आज़ाद नहीं कि वो जो चाहें कर ले, मुल्क के अंदर है। तो हमारे जो वफाक का बजट पहले आता है और उसके अगले दिन, उससे अगले दिन, उससे अगले दिन, 2-4-6 दिनों में बाकी सूबे भी उसके मुताबिक अपना बजट पेश करते हैं। और वफाक जो है वो चूँकि महसूलात ज़्यादा टैक्स जो है वफाकी हुकूमत कलेक्ट करती है, तो उसमें से सूबों को हिस्से उन्होंने एक मुतय्यन किए हुए हैं कि इतने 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 हिस्से हर सूबे को मिलेगा। और जो वफाकी इंतज़ाम के ज़ेर वफाक के ज़ेर इंतज़ाम जो इलाके हैं उनको ये मिलेगा। इस हिसाब से वो सारी अमाउंट जो है वो तकसीम की जाती है, जो कि मुतवक्को होती है। आने वाला बजट तो कि चूँकि होता तो मुतवक्को ही है सारा, लेकिन इस पे इतनी ज़्यादा भी तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो मसलन ये केपीके का बजट जो 2024-25 का पास किया गया है, इसकी चंद एक बातें आपको बताऊंगा तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये किस तरीके से इसको बनाया गया। और अगर इसी तरह से हमारे घरों का बजट बनाया जाए, इसी तरह से हम बनाएं, तो फिर तो हम बड़े शाहूकार हो जाएं। तो इसमें कुल आमदनी जो है ना, मुख्तसर बताऊँगा ताकि आप बोर भी ना हों। 1754 अरब रुपए की आमदनी का तखमीना लगाया गया है और अखराजात का तखमीना है 1654 का। इस तरह से सरप्लस बजट है 100 अरब के। 100 अरब रुपया हमारा बच जाएगा। हमारी आमदनी इतनी होगी, हमारे अखराजात इतने होंगे, तो 100 अरब रुपया बच जाएगा। बड़ी अच्छी बात है। सरप्लस या फाजल उर्दू में इसे कहते हैं। ये अगर बजट कर दिया जाए किसी भी सूबे का, किसी भी मुल्क का, तो खुशी होती है आवाम को कि कोई नए टैक्स इस तरह के नहीं लगे या कोई ऐसी चीज़ ख़तरे में नहीं है। बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ये इसमें ज़रा देखें कि आमदनी जो है वो कहाँ से आएगी। तो 1754 रुपये जो आमदनी आनी है, उसमें से सूबे ने जो टैक्स वसूल करने हैं, महासल है, सूबाई महासल, वो सिर्फ 93 अरब रुपये है। 1754 में से 93 अरब रुपये सूबे ने इकट्ठे करने हैं और बाकी सारे के सारे जो है वो वफाक से आने हैं। किन किन मदों में आने हैं वो ज़रा देखिएगा, थोड़ा सा हल्का सा फिर बात होगी कि आम महसूलात जो टैक्स इकट्ठे करती है वफाकी हुकूमत, उसमें से जो हिस्सा दे गई सूबे केपीके को, वो 902 अरब रुपए होगा। अभी उन्होंने ऐलान नहीं किया, उन्होंने नहीं बताया कि हम इतने देंगे, इस केपीके का हिस्सा इतना बनता है। अगर वो कल बजट में इसको 700 अरब रुपए कर देते हैं तो यकदम 200 रुपये का कड़क घाटा पड़ जाएगा। चलो, ये भी अगर समझते हैं कि इतना हमें मिलना ही मिलना और हक बनता है, तो अगली एक शेक और देखें, वार एंड टेरर। वार एंड टेरर के लिए 108 रुपये हमें सूबे को मिलेंगे। क्यों भाई? इसलिए एक वार एंड टेरर जारी रखी जाए। आप ना करो वार एंड टेरर। वो जो टेररिस्ट हैं वो कहाँ से आ गए हैं भाई? हो सकता है वो टेररिस्ट यकदम हथियार फेंक दें, वो कहें कि बस भी हम नहीं पाकिस्तान से लड़ते, हम तो पाकिस्तान नहीं हैं, हम पाकिस्तान से क्यों लड़ें। या वो पाकिस्तान से बाहर निकल जाएं, कोई फ़ौजी एक्शन ऐसा हो कि भाग के निकल जाए अफ़गानिस्तान, तो आपको 108 अरब रुपए कहाँ से मिलेंगे? ये किस बात का तखमीना लगा लिया है। और उसके बाद देखें, गैस और आयल के मुनाफा वो ठीक है, 43 अरब ठीक है। गैर मुल्की इमदाद 130 अरब गैर मुल्की इमदाद पहले से लगा के रखी है। फिर कहते हैं जी बाहर से कर्ज़े लिए, जी ये लिया वो लिया। अब इमदाद पहले से ये इमदाद नहीं है, कर्ज़े हैं, ज़हन में रखें। इमदाद कोई मुल्क नहीं देता, वो बहुत कम है। कहीं सऊदी अरब दिया करता था, चीन थोड़ी बहुत दे दिया करता था, अब भी हो सकता है थोड़ी बहुत दे दें, लेकिन अब इमदाद नहीं है। ये ज़्यादा से ज़्यादा कर्ज़े देते हैं। लेकिन बल्कि मौजूदा गवर्नमेंट ने तो ये कहा है कि हमें कर्ज़े भी ना दें, सिर्फ हमारे मुल्क में सरमायाकारी करें। इससे हमारा वो जो डॉलर वाला मामला है
وہ ذرا سیٹل ہو جائے گا، بیلنس ہو جائے گا، سرمایہ کاری کریں گے، ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ یہ ایک اچھی سوچ ہے، پازیٹیو سوچ ہے۔ اس کے بعد اگلی شک ہے کہ جو کچھ اضلاع، جو 6 ایجنسیاں تھیں جو ضم ہو گئیں وہ صوبہ سرحد میں، تو ان کے لیے 260 روپے جو ہے وہ گورنمنٹ دیا کرے گی ہمیں۔ اب وہ پہلے بھی پیسے لیتے تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ 260 یا 62 روپے، جو 262 ارب روپے وہ پہلے بھی لیا کرتے تھے، تو اب وہ سارے کا سارا اب ہمیں ملے گا۔ تو پہلے ایک اور طریقہ کار تھا، ان کا انتظام اور تھا، ان کا سارا سسٹم اور تھا، ان کی حفاظت کا وہاں انتظامیہ اور طرح کی تھی، تو ضروری نہیں کہ وہ سارے کے سارے پیسے اب آپ لوگوں کو ملیں۔ یہ بھی ایک اندازہ ہی لگایا گیا ہے کہ بس ٹھیک ہے، پہلے ہمیں ملتے تھے نا، اب بھی ملیں گے۔ تو پہلے پتہ نہیں کہ وہاں سینٹ کی 8 سیٹیں تھیں، وہ کدھر گئی ہیں؟ 4 تو ختم ہو گئی، 4 جو ہیں وہ بلکہ ساری ختم ہو گئی ہیں۔ اب 8 کی 8 سیٹیں وہ ختم ہو گئیں، اب وہ تو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹیں اس میں آ گئی ہیں، وہ 8 سیٹیں تو آپ نکل گئیں۔ وہ جب نکل گئی ہیں تو یہ جو 260 ارب ہیں، یہ بھی بس خواب ہی ہے۔ اس کے بعد ایک اور شک اس سے بھی مزیدار ہے، وہ لکھا ہے کہ ادرس، دیگر وصولیاں ہمیں ہوں گی۔ وہ کہاں سے ہوں گی بھئی؟ 104 ارب روپے کی دیگر وصولیاں ہوں گی، کہاں سے ہوں گی؟ جب کہ آپ نے اپنے صوبے کے سارے محاصل لکھ لیے، آپ نے اس کا وفاق سے جو حصہ ملنا ہے وہ آپ نے لکھ لیا، طے کر لیا کہ اتنا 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 3 4 5 شکوں میں ہمیں ملے گا، حصوں میں ملے گا، تو ادرز اور کہاں سے ملیں گے 104؟ کیا وہ آپ کوئی ایسی چیزیں بیچیں گے؟ کوئی کیا کریں گے؟ کوئی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے بیچنے والی کوئی ادارے بیچ دیں گے، یا تو وہ لکھیں نا کہ ہم وہ ویٹ کریں گے، ادارے جو ہے ان کو سیل کریں گے۔ کچھ ادارے ہمارے پاس ایسے ہیں، جیسے مشہور ہے یہ سٹیل مل ہے، PIA ہے، تو ان میں سے جی ہمارے بھی کوئی دیگر ہیں، تو وہ جو ہے اس میں سے 104 ارب کی توقع ہے ہمیں۔ کوئی کیا کس میں سے لکھے ہیں؟ اب یہ بتائیں، یہ ملا جلا کے سارے تو کل ایک بجٹ پیش کر دیا، اور اس میں 100 ارب کا سرپلس کہ فاضل بجٹ ہو گیا، پیسے بہت اکٹھے ہو گئے ہیں، یہ تو 100 ارب روپے ہمیں بچ جائے گا۔ تو بڑی اچھی بات ہے، بچنا چاہیے، بنانا چاہیے، بجٹ ایسے ہی بنانا چاہیے کہ جس میں سرپلس ہو ہمیشہ۔ کیوں کوئی پتہ نہیں، قدرتی آفات ایسی آ جاتی ہیں بعض اوقات، جیسے پیچھے سیلاب آ گیا، صوبہ سرحد میں آ گیا، SKP میں آ گیا، بلوچستان میں آ گیا، تو کتنے اربوں روپے وہاں لگ گئے، وہاں سے انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا، لوگوں کی مدد کرنی پڑی، کوئی بیماری ایسی آ جاتی ہے، تو سرپلس تو ہونا چاہیے۔ لیکن جو آپ نے اندازے سے اتنا زیادہ وہ پیسے اکٹھے کر لیے ہیں، جن میں سے اب دیکھ لیتے ہیں، وفاقی بجٹ آنے والا ہے، ہفتے 2 ہفتے میں آنے والا ہے، کہ آپ کی امیدوں پہ کتنے پورے اترتے ہیں، اور وہ اس وفاق کے ساتھ جس کے ساتھ آپ کے تعلقات کشیدہ بھی ہیں، اس سے اتنی بڑی امیدیں لگا لی ہیں، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ سوچ سمجھ کے یہ چیزیں بناتے ہیں، اور اگر اسی کے مطابق ہم اپنے گھروں کا بجٹ بنا لیں، ہم کہہ لیں گے فلاں سے اتنا ادھار ملے گا، فلاں بندہ امیر آدمی ہمارا رشتہ دار وہ بھی ہماری کوئی 2 لاکھ روپے مدد کر دے گا، ہمارا جو ہے وہ ہم گھر کی کوئی چیزیں بیچیں گے، کچھ فالتو چیزیں جو ردی شدی ہے وہ بیچیں گے، کوئی ملبہ پڑا ہوا ہے وہ بیچیں گے، اتنے لاکھ روپے اس میں سے آ جائیں گے، اتنے آ جائیں گے، تو وہ شیخ چلی والے خواب ہی ہوں گے۔ جس طرح شیخ چلی نے کہا تھا، یہ 2 4 انڈے لیے تھے، اور اس سے آگے وہ کہتا تھا کہ یہ انڈوں سے بچے نکلیں گے، اتنی آگے مرغیاں نکلیں گی، وہ آگے انڈے دیں گی، وہ اتنی بن جائیں گی، اتنی بن جائیں گی۔ وہ سوچتے سوچتے اس نے وہ انڈے جو چند ایک انڈے خرید کے لا رہا تھا، وہ اس نے لاکھوں کروڑوں مرغیوں کی شکل میں بنا دیے، اور پھر سوچتے سوچتے اچانک دھڑم سے گر گیا، اور وہ انڈے جو ہے وہ ٹوٹ گئے، اور سارا کچھ ہوا میں ہو گیا۔ تو ایسے نہیں، یہ پڑھے لکھے والی کوئی بات کرنی چاہیے، ساری چیزیں اس طرح سے نہیں چلتی۔